Question number 4. Welcome, Leader of the Opposition. Welcome. Question number 4. Question. इस पे there's no more questions. Page number 7. Page number 7, compensation case of injury. Question number 5, Senator Zarqa Sohrawardi. Question number 6, Senator Jan Mohammed. Taken as read. Question please. Question number 6. मैंने वज़ीर कानून से पूछा था कि ये एपीलेट ट्रिब्यूनल्स हैं, वो सिविल सर्वेंट्स हैं सर अंडर द लॉ, और उनकी जो तनख्वाहें हैं वो वफाक के बजट से जाती है। जो हाई कोर्ट्स में या सुप्रीम कोर्ट्स की जो सर्विस स्ट्रक्चर्स है वो ऑटोनमस अदारे हैं, आज़ाद अदारे हैं, और वो अपने तय उसका सारा एक बनाते हैं तरीक़ाकार, और उनके अपने रूल्स और रेगुलेशंस हैं उस हवाले से। उनका एक्सपेंडिचर वैसे भी बाय एंड लार्ज चार्ज्ड एक्सपेंडिचर है, जिस पे हम कहते हैं कि वोट नहीं होता। तो ये दोनों चीज़ें एट पैरिटी नहीं आ सकती। उनका जो सर्विस स्ट्रक्चर, पे स्ट्रक्चर है वो बिल्कुल अलग थलग है सूबाई या वफाकी हुकूमतों से। तो इस वजह से इनकी तनख्वाहें जो हैं वो एट पार नहीं लाई जाती। होते हैं हाई कोर्ट्स के, सुप्रीम कोर्ट के, ये किसी भी पार्लियामान के किसी भी हिस्से में, इस हिस्से में या साथ वाले जो दूसरे हिस्से में कहीं भी करने का और उनमें इजाफे या तखफीफ का तो वो प्रेसिडेंशियल ऑर्डर से होते हैं। अलबत्ता इसे चार्ज्ड एक्सपेंडिचर कहा गया है आइन में, और चार्ज्ड एक्सपेंडिचर के ऊपर वज़ीर ख़जाना बैठे हैं, वोट नहीं होता। उस हवाले से ज़ाहिर है एक प्रोटेक्शन दी गई है चंद ऐसे आइनी इदारों को जिनको इंडिपेंडेंस दी है फ्रेमर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ने, कि वो इस वजह से उनकी इंडिपेंडेंस के हवाले से कोई बात ना हो। बाहर कैफ जो उनकी तनख्वाहें हैं ज़ाहिर है वो आवाम के टैक्सों से जाती हैं। तनख्वाहों का तयन जो है वो एक कानून के तहत होता है जो कि आइन के ताबे बना है, और उसमें जो तजावीज़ हों वो हुकूमत तक भिजवाई जा सकती हैं। इस हद तक मेरे ख्याल में कोई इस किस्म की कदगन नहीं है, लेकिन वो खुद अपनी तनख्वाहों का तयन नहीं करते। उनकी तनख्वाह का मुराआत का तयन जो है वो कानून साजी के ज़रिए ही होता है, और उसके लिए ज़ाहिर है जो जिस ऐवान में हम खड़े हैं और जिस ऐवान का आपने जिक्र किया उसकी राय जो है वो रेलिवेंट क्वार्टर्स तक पहुँचाई जा सकती है। अगर आप तनख्वाहों में तखफीफ कहते हैं कि उनमें की जाए तो मैं आपका पैगाम पहुंचा दूंगा। जहां पर उनकी तनख्वाहें तय की जाती हैं, इजाफा चाहते हैं तो वो भी बता दें। सरदार मोहम्मद यूसुफ दोनों हाउसेज में उनके अखराजात पे कोई वोट कर सकता है या नहीं कर। जो जान मोहम्मद साहब का सवाल था कि जो इनकम टैक्स ट्रिब्यूनल या कस्टम ट्रिब्यूनल के एम्प्लॉइज़ हैं जो कि वफाकी वजारत कानून के ताबे उनकी तनख्वाहें सारी जारी होती है, उनकी तनख्वाहें आप हाई कोर्ट के स्टाफ के बराबर क्यों नहीं करते? तो उसका जवाब मैंने दिया था कि वो एक इंडिपेंडेंट इदारा है, खुद मुख्तार। उनका एक्सपेंडिचर वैसे भी चार्ज एक्सपेंडिचर है, वो तयन खुद करते हैं अपने मुलाजमों की। लेकिन जो जज साहबान हैं उनकी तनख्वाहों का तयन ज़ाहिर है आपको मुझसे बहुत ज़्यादा पता है, वो कानून के ताबे होता है, लेकिन वो होगा चार्ज एक्सपेंस में, उस पर वोट नहीं होगा। सरदार मोहम्मद यूसुफ MNA सिटिंग इन द गैलरी, प्लीज वेलकम। क्वेश्चन नंबर 7। मैंने गुजारिश करनी थी लॉ मिनिस्टर साहब से कि वी ऑल आर लॉ मेकर्स,
اور کچھ جو ہوتے ہیں عدالتوں میں بیٹھتے ہیں وہ لا کے تشریح کرتے ہیں. لیکن دونوں کی تنخواہوں میں آسمان زمین کا فرق ہے سر. اس کے بارے میں کیا کچھ اس کے بارے میں وضاحت دے سکتے ہیں؟ You can ask a separate question. سر اس ریلیٹڈ کوشچن Law سر. Minister. میں بتا دیتا ہوں جی, یہ بات درست ہے کہ قانون سازوں کی تنخواہوں میں اور انصاف کرنے والے منصفوں کی تنخواہوں میں بہت زیادہ فرق ہے. یہ شاید پبلک کنزمپشن کے لیے بھی ضروری ہے, اگر انہوں نے پوچھا ہے تو بتانا چاہیے. میں اگر غلط نہیں ہوں تو اس ایوان کے جو اراکین کی تنخواہ جو ہے وہ کوئی ٹیکس کٹوتی کے بعد 1,70,000 ہے سیکٹری صاحب. اب جی آلموسٹ 1,70,000 ہے اور اس میں 75 پیسے بھی ہیں. اور جو بالا عدلیہ میں تنخواہیں ہیں سر, وہ پاکستان کی کسی بھی ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ میں جو ٹیک ہوم ہے وہ 10 لاکھ سے کم نہیں ہے پر منتھ. Thank you. And question number 7. Taken as read. Thank you. سوال کا جواب دیتے ہوئے جی تھوڑا سا میں ایڈوانٹیج پہ ہوں گا, کیونکہ میں نے خود میرے چیئرمین بیٹھے ہیں جی پاکستان بار کاؤنسل کے, فاروق نائک صاحب تشریف فرما ہیں. یہ جو لیگل ایجوکیشن کمیٹی ہے جی, یہ میں نے خود اسے 10 سال چیئر کیا ہے. لیگل ایجوکیشن کمیٹی کا رول لیگل ایجوکیشن میں آلموسٹ آپ کی آسانی کے لیے وہی ہے جو پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کاؤنسل کا ہے, میڈیسن کی تعلیم کے لیے. پاکستان بار کاؤنسل کیونکہ الیکٹڈ باڈی ہے اور آنریری سارے ممبرز اس میں کام کرتے ہیں, وکلاء کے نمائندے ہر صوبے سے آتے ہیں. پہلے تو یہ محسوس کیا گیا کہ وہاں پہ اتنا ٹائم نہیں دیا جاتا جتنا ریکوائرڈ ہے, تو پھر ہم نے ڈائریکٹوریٹ آف لیگل ایجوکیشن قائم کیا جو کہ بہت پرانا مطالبہ تھا. اس میں سپریم کورٹ کی ڈائریکشن بھی تھی ایک مقدمہ میں, پاکستان بار کاؤنسل بھی اس میں فریق تھا. بہرکیف پچھلی حکومت میں ہم نے ڈائریکٹوریٹ آف لیگل ایجوکیشن پہلی دفعہ قائم کر دیا جو کہ پاکستان بار کاؤنسل میں ہاؤسڈ ہے, اور وہ 9 to 5 سروسز پوری طرح سے پورے پاکستان میں فراہم کر رہا ہے. یہ فیڈرل سبجیکٹ ہے جو ریگولیٹری اتھارٹی ہے. اب رہی بات کہ پچھلے آپ نے کہا کہ 2 سالوں میں کارکردگی کیا رہی ہے لیگل ایجوکیشن کمیٹی پاکستان بار کاؤنسل کی, تو 43 انسپیکشن کمیٹیز جو ہیں انہوں نے وزٹ کیے ہیں مختلف جگہوں پہ, اس کی تفصیل ہم نے بتائی ہے. اور انہوں نے 28 کے قریب جو کالجز ہیں ان کو بلو سٹینڈرڈ ڈکلیئر کیا, اور وہ کالجز جو تھے ان کو ڈی ایفیلیٹ کیا ان کی رسپیکٹیو یونیورسٹیز نے. طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ جو ایفیلیشن ہے وہ یونیورسٹیز کے ساتھ ہوتی ہے. پاکستان بار کاؤنسل ان کا ریگولیٹر ضرور ہے, لیکن ہم خود ایفیلیشن نہیں دیتے کیونکہ قانون کے تحت یہ ہمارا مینڈیٹ نہیں ہے. ہم ان کے جو منیمم سٹینڈرڈز ہیں ان کے اوپر ریکمینڈ کرتے ہیں کہ انہیں ڈی ایفیلیٹ کر دیا جائے. جب ان کی ایفیلیشن کی بات ہوتی ہے تو وہ میٹر بھی بٹوین دی کالج اینڈ یونیورسٹی اینڈ HSC ہوتا ہے. لیکن اب ہم نے یہ کیا کہ پاکستان بار کاؤنسل بیفور گرانٹ آف ایفیلیشن اپنا ایک اوپینین دیتا ہے جسے نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ بھی کہتے ہیں. اصل میں ہم ریگولیٹ یونیورسٹیز کو کرتے ہیں, امپارٹنگ لیگل ایجوکیشن اینڈ ایفیلیٹنگ لیگل ایجوکیشن کالجز جو ہیں لا کالجز کو. تو یہ اس تناظر میں آپ کو میں نے وضاحت سے کہا کہ بار کاؤنسل پچھلے سالوں میں بہت ایفرٹس ہوئی. آپ نے کہا کہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز پہ ہے کہ نہیں. آپ کو یاد ہے کہ لا کی ڈگری میرے سینئر قانوندان بیٹھے ہوئے ہیں, یہ لکی لوگ تھے, اور ہم لوگ جنہوں نے 2 سال میں کی. اس کے بعد پھر لا کی ڈگری BA کے بعد 3 سال کا پروگرام 1992 میں انٹروڈیوس کروایا گیا. اس میں ایوننگ کلاسز بھی ہوتی تھی اور ہم نے بہت زیادہ انفلو دیکھا. ایک فلڈ آیا, آبادی کے بڑھنے سے بھی اس کی وجہ تھی. اس کو پھر ریگولیٹ کرنے کے لیے ہم نے 5 سالہ پروگرام انٹروڈیوس کروایا, اور اس کے لیے ہمیں بہت ایفرٹس کرنا پڑی. 2018 31 دسمبر کو 3 سالہ پروگرام مکمل بند کر دیا گیا. 31 دسمبر 2018 کے بعد ایوننگ کلاسز بالکل بند کر دی گئی. 31 دسمبر 2018 کے بعد ہر لا سکول کو جو نیا کھلتا ہے 100 سیٹس دی جاتی ہیں, اس سے زیادہ سیٹس نہیں دی جاتی تاکہ وہ اسٹوڈنٹس کو پراپرلی اٹینڈ کرے. اور 5 سالہ پروگرام جو ہے وہ رائج ہے پورے پاکستان میں. وہ سیمیسٹر سسٹمز میں بھی پڑھایا جا رہا ہے اور وہ اینول میں بھی پڑھایا جا رہا ہے. ہمارا جو سیلیبس ہے وہ ایک جو سیلیبس کمیٹی ہے HSC اور پاکستان بار کاؤنسل مل کے بناتی ہے. اس کو تیار کرنے کے لیے نہ صرف ہم نے لوکل ایکسپرٹس کا سہارا لیا, بلکہ پاکستان بار کاؤنسل نے کے ممبران نے اپنے خرچ پہ UK جو کہ ہمارے لا کے حوالے سے ہمارا ایک
कॉमन लॉ जुरिस्डिक्शन के हवाले से उसका बड़ा अहम रोल रहा है। यूके की यूनिवर्सिटीज़ को विज़िट किया और वहाँ के एक्सपर्ट्स ने हमें ऑनरेरी सर्विसेज दी और फिर उन मॉडल्स को उनके साथ डिस्कस करके इसको फाइनल किया था। तो मैं कंक्लूड ऐसे करूँगा कि आज से 10 साल पहले जो सूरत हाल थी उससे आज बहुत बेहतर है जी। Thank you. Order number 3. I request Senator Sri Mandviwala, Chairman Standing Committee on Finance and Revenue, may move order number 3. Thank you, Mr. Chairman. Order number 3, I, Senator Salim Mandviwala, Chairman Standing Committee on Finance and Revenue, present the report of the committee on the bill to amend the State-Owned Enterprises Governance and Operations Act 2023, the State-Owned Enterprises Governance and Operation Amendment Bill 2024. Report stands there. आप लॉ मिनिस्टर कुछ कहना चाहेंगे? सर मैंने तो ये रिक्वेस्ट की थी कि ये एक बेज़रर सा बिल है, मिनिस्टर फाइनेंस भी बैठे हैं, अगर इसे पास कर दिया जाए, अभी इसने नेशनल असेंबली में भी जाना है। सर ये कुछ IMF की भी रिक्वायरमेंट्स थी कि बोर्ड्स की जो रिकॉन्स्टिट्यूशन है उसमें हुकूमती इख्तियार जो है उसको ज़रा कम किया जाए और उन्हें इंडिपेंडेंट रखा जाए। SOE एक्ट के हवाले से ये था और उसी के तनाजुर में ये है। मीटिंग के दौरान बिजनेस एडवाइजरी के दौरान पार्लियामेंट्री लीडर PTI अली जफर साहब ने कहा कि इसे सुबह टेकअप कर लिया जाए, आज ना करें क्योंकि ये OD में नहीं है, ऑर्डर ऑफ द डे में। तो मैंने मिनिस्टर साहब से बात की है, उन्होंने कहा है कि जी ठीक है, अब कल के एजेंडे पे आ जाएगा, इसको कंसिडर कर लें। ये मामूली सी ये कमेटी से हो के आया जी, और अभी पैसेज अगर हो सकता है तो सर कर दे, कोई उसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है। Suggest that he has gone through the bill and he thinks that it's okay. ये रिपोर्ट है, so it's okay. रिपोर्ट तो लेट हो गई। नहीं, मेरी सिर्फ ये इस्तदाद थी कि अगर बिल सप्लीमेंट्री में तैयार पड़ा है, अगर इसे पास कर दिया जाए, एक पार्लिमानी बिजनेस है सर, कोई इसमें कोई ऐसी मुतनाज़ चीज़ नहीं है। पार्लिमानी बिजनेस जी चेयरमैन साहब अपनी जगह पर, लेकिन हम यहाँ पे एक वो देख रहे हैं, एक ट्रेंड देख रहे हैं। मैंने तो इस्तदा की थी कि ये एक अच्छाई का लेट हो गई हैं, आप पढ़ शेड हो लें, गया। we give you time. बिल्कुल जी, तो ये कमेटी को जी जब रेफर हो जाएगा तो उसमें एक कलेक्टिव विजडम आ जाएगा। थैंक यू। कमेटी को नहीं करेंगे, ये इसका ये डिसीजन हुआ है, आप वो एक्सप्लेन नहीं कर सकते।